बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर जावेद इकबाल है। मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ पल्मोनोलॉजी में। और जैसा कि आपको पता है कि पल्मोनोलॉजी हमारे छाती और फेफड़े और उसके इर्द गिर्द की बीमारियों को कवर करती है। तो आज जिस टॉपिक पे मैं जनरल पब्लिक को कुछ बताना चाह रहा हूँ वो टॉपिक नया नहीं है, लेकिन उसकी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, जो पेचीदगियां हैं, वो नए नए लोगों में आ रही हैं। हमारा फेफड़ा एक, आप ये समझें कि एक बहुत ही नाजुक धागों का बुना हुआ गिलाफ है। अगर मैं अपने फेफड़े को सीधा खोल के, एक दरी की तरह खोल के बिछा दूं तो एक टेनिस कोर्ट में लंबा बिछ जाएगा। उसको कुदरत ने इस तरह से इकट्ठा करके हमारी छाती की शेप में बना के आधा इधर रख दिया, आधा इधर रख दिया। अब उन धागों के बुनी हुई चीज का काम क्या है? मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मैं सांस ले रहा हूं, आप मेरी गुफ्तगू सुन रहे हैं तो सांस ले रहे हैं। सांस लेना सिर्फ हवा को बाहर से अंदर ले जाना है, बाकी काम सारा फेफड़े का है। जो उसमें ऑक्सीजन है वो हमारे इस फेफड़े के जरिए हमारे खून में चली जाती है, और जो अंदर की तेजाबी गैस है जिसको हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, वो फेफड़े से निकल के हमारे सांस से बाहर आ जाती है। ये बहुत सिंपल सी बात लगती है, लेकिन ये तब तक बहुत सादी सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है जब तक हम कुदरत से ना खेलें। हम कुदरत से कैसे खेल रहे हैं? हम सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं, हम ऐसे ऐसे पेशे बगैर प्रोटेक्शन के शुरू कर देते हैं जिनसे फेफड़े पे नुकसान होता है, जैसे धुएं वाली जगह हो, अनप्रोटेक्टेड, बगैर किसी हिफाजत के वहाँ काम करना शुरू कर दें। बावजूद इसके कि हमें पता है सिगरेट के क्या नुकसान है, सिगरेट पीते चले जाएं। बाहर स्मॉग आया हुआ है, बगैर प्रोटेक्शन के घूमना शुरू कर दें। 10 लोग घर में हैं, 10 ने 10 गाड़ियां ली हुई हैं और पेट्रोल बाहर फूंक रहे हैं और फजा आलूदा हो रही है, और वो सारा का सारा फजा का जो मवाद है हमारे फेफड़े में जाके उन नाजुक धागों को फेफड़े के काट रहा है। चले, माहौलियाती आलूदगी, बाकी चीजें, ये गवर्नमेंट इन पे लेजिस्लेशन, कानून बना रही है, कंट्रोल कर रही है, कंट्रोल हो भी जाएगा वक्त के साथ। कुछ अरसे में आप देखेंगे या गाड़ियां भी इलेक्ट्रिक की आ जाएंगी ताकि फजाई आलूदगी खत्म। सिगरेट हमने खुद छोड़नी है, सिगरेट किसी ने आके हमसे छीननी नहीं है। मेडिकली 10 साल अगर आप सिगरेट पिए तो आपका फेफड़ा उस सतह पे पहुंच जाता है जहां वो ऑक्सीजन आपके फजा से जिस्म में ले जाने में उसे दिक्कत होती है, क्योंकि धागे टूट जाते हैं। जब धागे टूटेंगे तो उनके साथ बारीक बारीक खून की रगें होती हैं, उनकी जगह भी बंद हो जाती है। तो उन्हीं रगों ने, खून की रगों ने ऑक्सीजन बाहर से अंदर पहुंचानी होती है, जिसको हम कहते हैं COPD, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। फांसी का फंदा कभी देखा, फिल्मों में देखा होगा, वैसे देखा होगा। तो वो फांसी का फंदा तो इधर से लगता है, लेकिन जब यहां से ऑक्सीजन नहीं जाएंगी तो वो फिर सारी जिंदगी फंदे वाला रहेगा मरीज। तो मेरी आप लोगों से इल्तिजा है कि सिगरेट ना पिएं, फेफड़े को जिंदा रहने दें, ये आपको जिंदगी दे रहा है। अच्छा, ये तो मैंने बात की है 10 साल की। असल में जब हम पहला सिगरेट पीते हैं तो 3 तब्दीलियां तो उसी वक्त आ जाती हैं। एक, आपके अंदर कैंसर होने के वरासती मादे में तब्दीलियां आ जाती, तो कैंसर की अंदेशा आती जिंदगी में उसी वक्त हो जाता है। दूसरा, उसके अंदर एक जेलेटिन, एक चीजी मटेरियल होता है जिसको हम टार कहते हैं। आप सिगरेट पीने वालों को देखें तो उंगलियों में ब्राउन ब्राउन, दांत ब्राउन ब्राउन होते हैं। ये तो एक आध सिगरेट का ब्राउन ब्राउन है ना। जब वो दिन में 20 पिएगा, 10 पिएगा, तो वो ब्राउन ब्राउन धुएं के साथ अंदर जाएगा, और अंदर जाके बिल्कुल ऐसे ही है जैसे वहां पे शीरा लग गया। तो वो जो है ब्राउन ब्राउन, जिसको हम टार कहते हैं, वो उसी वक्त फेफड़े के जिस हिस्से पे चिपकेगा उसका काम खराब कर देगा।
وہاں پہ سوزش کر دے گا، وہاں پہ مدافعتی نظام کمزور ہو جائے گا اور اس کو برونکائٹس اور اس کو نمونیا اور یہ چیزیں ہو جائیں گی۔ آپ تنہا نہیں ہیں۔ آپ کو اگر سگریٹ پیتے ہیں یا ماحولیاتی آلودگی ہے یا کوئی ایسا کام کیا جس میں دھواں اور آپ کو سانس پھول رہا ہے، فوراً اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ وہ آپ سے انٹرویو لے گا، وہ آپ کا اسپائرومیٹری جو کمپیوٹر کے ذریعے سانس کا ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کرے گا اور بیماری کی شدت دیکھے گا، پھر آپ کو انہیلرز دے گا۔ اچھا، جب انہیلرز کا ذکر ہو تو یہ بیماری ہے دمہ۔ دمے کا ذکر آپ نے دیکھا ہوگا، معاشرے میں دمے کا لفظ آیا اور لوگ ڈرنا شروع کر دیں۔ میں آپ کا ڈاکٹر ہوں، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دمے سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جس بیماری کا میں نے ذکر کیا ہے، COPD، کرونک آبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز، ماحول، سگریٹ اور باقی وجہوں سے، اس سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دمہ ہے وہ ہے پرہیز نہ کرنے کی وجہ سے۔ مٹی، دھواں، پرندے، جانور، کھانے پینے کی چیزیں، کسی بھی چیز سے آپ پرہیز کریں، 3-4 مہینے انہیلر لیں ڈاکٹر ہدایت پہ، دمہ کنٹرول، پھیپھڑا صحت مند۔ ان کا دمہ خراب ہوتا ہے جو کہ اپنی پرہیز نہیں کرتے اور ڈاکٹر کی دی ہوئی دوائیوں کو سنی سنائی باتوں میں آ کے نہیں کھاتے اور پھر پھیپھڑا سخت کر بیٹھتے۔ COPD وہ بیماری ہے جس کا ابھی تک کوئی ایسا علاج نہیں ہے کہ دوائی دیں اور ریورس ہو جائے۔ ایسا تو دمہ تو ریورس ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس سے نہ گھبرائیں، آپ اس سے گھبرائیں کہ یہ میں نے اگر سگریٹ نہ چھوڑی یا یہ ماحولیاتی آلودگی سے نہ بچا تو یہ ایک ایسی بیماری ہوگی جو واپس نہیں جائے گی، یا نیا پھیپھڑا لگوائیں۔ اب نیا پھیپھڑا جو ہے وہ کروڑوں کی بات ہے اور وہ بھی کوئی پتہ نہیں کہ آپ لگوائیں اور 6 مہینے، سال یا اسی وقت وہ آپ کا ساتھ چھوڑ دیں۔ کچھ وراثتی بیماریاں ہیں جن میں پھیپھڑا بالکل COPD کی طرح ہوتا ہے، وہ بھی آپ کا ڈاکٹر جب آپ کو معائنہ کرے گا تو اس کا علاج نکلے گا۔ اچھا، جب آپ ڈاکٹر کے پاس گئے، وہ آپ کو سگریٹ چھوڑنے کی بات کرے گا، وہ آپ کو کہے گا کہ آپ 4 سال جو ہے وہ ہر 5ویں سال نمونیا کی ویکسین لیں اور ہر سال سپٹمبر میں انفلوئنزا وائرس کی ویکسین لیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے انفیکشن کم ہوں گے اتنا پھیپھڑے کو سگریٹ کے اثرات ختم کرنے کا موقع مل جائے گا۔ اس کے ساتھ وہ جب آپ کو انہیلر دے یا کیپسول دے گا سانس سے کھینچنے والا، اس کو آپ یہ سمجھیں کہ جو دھاگے ٹوٹے نہیں ہیں اور کمزور ہیں، اس کی انہیلر اور کیپسول کھینچنے کی وجہ سے وہ دھاگے کچھ طاقت میں آ جائیں گے اور فیوچر میں ٹوٹنے سے بچ جائیں گے۔ ساتھ ساتھ آپ کو کچھ ایکسرسائزز بتائی جائیں گی جس میں آپ کے چیسٹ کے مسلز اور یہ مسلز اتنے پاورفل ہو جائیں کہ جو پھیپھڑا سانس لینے میں دقت محسوس کر رہا ہے وہ پٹھے آپ کے اس میں مددگار ثابت ہو۔ یہ میں آپ کو پھر بتا دوں کہ جب ایک دفعہ COPD ہو جائے تو وہ چھاتی تک نہیں رہتی، اس کے اثرات دل، اس کے اثرات مسلز، اس کے اثرات آپ کے ہڈیوں، آپ کے دماغ، ہر جگہ اس کے اثرات پہنچتے ہیں اور وہ بذات خود ایک ایسا میگنیٹ بن جاتا ہے، مقناطیس بن جاتا ہے جو ساری بیماری کو اپنی طرف کھینچتا ہے، جس میں TB ہے، نمونیا ہے، کینسر ہے۔ اور جب ان سب بیماریوں کا ذکر ہوگا تو پچھلے 6 مہینے سے جو ہم جس اللہ کی آزمائش میں آئے ہوئے ہیں، جو یہ کرونا پھیلا ہوا ہے، تو یہ تو کئی سٹڈیز نے، کئی تحقیق نے اس کو ثابت کیا ہے کہ سگریٹ پینے والوں میں کرونا جلدی ہوتا ہے اور زیادہ شدید ہوتا ہے۔ تو آپ قدرت کی دی ہوئی چیزوں کو انجوائے کریں، سگریٹ نہ پئیں، اور اگر کسی نے اتنے سال سگریٹ پی لی ہے، اسے سانس پھول رہا ہے، سگریٹ چھوڑ دے، ہمارے پاس تشریف لے آئیں، ہم آپ کو اس قابل بنائیں گے کہ آپ معاشرے کے مزید مفید فرد بن سکیں۔ السلام علیکم۔